अगर कोई नापसंदीदा शख्स आपके घर या ज़िंदगी में दाखिल हो गया है तो बिना कुछ कहे या बुरा बने बगैर आप उसको अपनी ज़िंदगी से या घर से कैसे निकाल सकते हैं। इसके लिए एक बहुत ही छोटा सा आज़मूदा वजीफ़ा है जो कि 100% वर्क करता है और इतना अर्जेंट काम करता है कि आप सोच में नहीं सकते। इसके अलावा सुबह की 1 घंटे की मॉर्निंग प्रोडक्टिव रूटीन और दिन भर का सुकून, और कैसे एक हाउसवाइफ घर, इबादत, बच्चे, यूट्यूब, अपने दिन भर की सफाई की तरतीब, खाना, सब कुछ को मैनेज करते हुए अपने आप को मेंटली और फिजिकली स्ट्रेस फ्री रख सकती है। ये सब कुछ आपको मिलेगा इस एक छोटी सी वीडियो में, सो वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा। सो लेट्स स्टार्ट आवर टुडेस व्लॉग। हाय एवरीवन, हाउ आर यू? होप यू आर ऑल फाइन। आई एम फाइन टू, अल्हम्दुलिल्लाह। जी, तो अपनी मॉर्निंग को प्रोडक्टिव बनाने के लिए सबसे पहली जो गुड हैबिट है और आपको अपनाना होगी वो है अर्ली मॉर्निंग उठना। जी हाँ, एक समझदार खवातीन जो है वो कभी भी सुबह के टाइम को सोकर वेस्ट नहीं करती है, क्योंकि देखिए इस तरह से एक तो आप जब अल्लाह ताला को याद करते हैं ना तो आपके घर में रहमत के फरिश्ते आते हैं, और दूसरा ये है कि आपके सुबह सुबह जो काम हो जाते हैं सारे निपट जाते हैं। देखें अल्लाह ताला ने कुरान पाक में इरशाद फरमाया है कि आप बाकी दिन में नमाज़ें पढ़ो, लेकिन सुबह को नमाज पढ़ने के बाद कुरान ज़रूर पढ़ा करो, क्योंकि घर में कुरान का पढ़ना फरिश्तों के नज़ूल का बाइस बनता है। जी हाँ, ये ऐसे बात नहीं है, ये मैंने आपको कुरान पाक की एक आयत है उसका मफ़हूम सुनाया है, और इसलिए चाहे बिल्कुल थोड़ा सा पढ़े लेकिन कुरान पाक को सुबह ज़रूर खोला करें। और मेरी तो रूटीन है कि मैं सुबह अल्लाह ताला के नाम, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम पढ़ने के बाद मैं घर में सूरह यासीन ज़रूर पढ़ती हूँ। जी हाँ, तो आप थोड़ा सा भी पढ़े, बेशक आप नमाज और कुरान को ज़रूर टाइम दें, क्योंकि 10-15 मिनट टाइम देने से आपके घर में फरिश्तों का नज़ूल होता है, रहमत आती है और आपके घर में और रिज़्क़ में बरकत ही बरकत होती है। और सुबह जल्दी उठने से आपकी जो रूटीन है वो बहुत ही एक्टिव होती है और प्रोडक्टिव। अच्छा जी, इसके अलावा मैंने आपको बताया कि कोई भी नापसंदीदा शख्स अगर आपके घर में आ जाए या आपकी ज़िंदगी में दाखिल हो जाए या किसी के साथ आपका प्रपोजल हो जाए तो आप उसे कैसे जान छुड़ा सकते हैं। जी हाँ, देखिए जी, यहाँ पर छोटा सा वजीफ़ा है, बहुत ही आज़मूदा है, बहुत ही कारआमद है 100%, और ये मैंने खुद आजमाया हुआ है, क्योंकि मैं आपके साथ वही वजीफ़े शेयर करती हूँ जो मैंने खुद किए होते हैं और उसका मुझे रिज़ल्ट मिला होता है। तो जी हाँ, आप इसको ज़रूर आजमाइएगा, पढ़िएगा, तो इंशाल्लाह ताला फिर कमेंट करके बताइएगा कि किस हद तक आपको इससे बेनिफिट हुआ। जी हाँ, तो वजीफ़ा कुछ ये है कि ये देखिए जी, आपने पढ़ना है सूरत फतह। सूरत फतह को आपने जो है ना दिन में एक बार पढ़ना है, और कम से कम आपने इसको 3 दिन मुसलसल पढ़ना है लगातार, बगैर किसी नागे के, ठीक है। और जो अपने मकसद है वो अपने पहले माइंड में रख लेना है, वल आखिर दुरूद पाक 3-3 बार पढ़ के, तो फिर आपने जब भी पढ़नी सूरत फतह तो एंड में दुआ मांगनी है। अच्छा, इससे क्या होगा कि हमारा जो मेरा एक्सपीरियंस है ना वो ये था कि ऐसा कोई नापसंदीदा शख्स हमारे घर में आ गया था परमानेंट स्टे के लिए, ठीक है। और चूँकि हमें वो शख्स पसंद नहीं था, क्योंकि हमारा बेटियों वाला घर था, हम 5 बहनें थी, तो मेरी मामा को ना चिढ़ थी, तो अब वो क्योंकि इतना क्लोज ब्लड रिलेशन था कि उनको कह भी नहीं सकते थे, लेकिन चूँकि मम्मा ने कहा कि बेटियों वाला घर है, हम ये चीज़ अफोर्ड नहीं कर सकते, किसी को नहीं रख सकते, तो क्या किया, तो उस टाइम में ज़ाहिर बात है बिफोर मैरिज मैं भी समझदार थी, मुझे भी ये अच्छा नहीं लगा, तो फिर मैंने क्या किया था कि मैंने जो है सूरत फतह पढ़ी, और अभी 3 दिन पढ़ी और मुसलसल पढ़ी, सिर्फ एक बार दिन में किसी भी टाइम में, जो आपने पढ़ना है एक टाइम फिक्स रख ले और उस टाइम में पढ़नी है। तो तीसरे दिन क्या हुआ कि रात को वो शख्स खुद ब खुद ही चला गया, और इतने अच्छे सुलह तरीके से, बल्कि वो हमारा एहसानमंद हुआ कि आपने हमें घर में रखा, ठीक है, ये वो जी, मामा को थैंक्स बोला और चला गया, रुखसत हो गया। अच्छा, और मैं इतनी हैरान सरप्राइज़ हुई कि अभी सिर्फ मैंने 3 दिन किया है, और देखिए जी, हमें ना मामा को कुछ अपने मुँह से कहना पड़ा, ना हमें बुरा बना पड़ा, और वो शख्स खुद ही खुद कोई ऐसी वजह बनी कि वो वहाँ से चला गया। एक तो एग्ज़ाम्पल ये, और दूसरी एग्ज़ाम्पल ये है कि एक दफ़ा यानी कि हमारे रिलेटिव्स में ही थी, फिर उसके बाद किसी का जो है ना उसके नापसंदीदा शख्स से जो है ना प्रपोजल एंगेजमेंट हो गई, चूँकि उसको नहीं पसंद थी, क्योंकि आपको पता बाज़ इशू होते हैं, मुनासिब नहीं था उनके लिए। तो क्या था, अब वो भी इतने क्लोज रिलेटिव्स थे कि अगर रिफ्यूज़ करते तो बहुत से क्लैशेस होने थे। फिर चुपके से मैंने जो है ना उसको ये सूरत बताई, और उसने वो सूरत पढ़ी, और उसने भी 3 दिन यकीन करे पढ़ी, और तीसरे दिन ही जो है ना उनका आराम से जो है ना वो लड़के वालों ने खुद ही जो है ना रिफ्यूज़ कर दिया
کہ ہمارا بیٹا نہیں مان رہا, ہم نے کسی اور جگہ کرنی ہے, وہ بڑی معذرت ہے آپ سے. دیکھیں کام ان کا ہو گیا, معذرت انہوں نے کی اور ان کو کچھ ہوا بھی نہیں, پورے بھی نہیں بنے. تو یہ میرا اتنا پکا ازمودہ ہے نا وظیفہ کہ آپ اس کو ضرور کیجیے گا. کسی بھی ناپسندیدہ شخص سے آپ جان چھڑانا چاہتے ہیں نا, کسی کو اپنی زندگی سے یا اپنے گھر سے نکالنا چاہتے ہیں, تو آپ یہ بہت ہی بہترین عمل ہے, آپ اس کو ضرور کیجیے. اچھا جی, اس کے علاوہ میں نے آپ کو بتایا کہ مجھے ذکر و اذکار, عبادت, گھر صفائی, بچے, یوٹیوب سب کچھ کیسے کرتی ہوں اور پھر اپنے آپ کو فزیکلی اور مینٹلی کیسے فٹ رکھتی ہوں. جی ہاں دیکھیں جی, جب صبح میں نماز پڑھ لیتی ہوں نا تو اس کے بعد میں سوتی نہیں ہوں. میں نے اپنے بچوں کا ناشتہ بنایا, سب کچھ کیا, اس کے بعد میں نے منٹوں میں جو ہے نا صفائی کرتی ہوں, اور صفائی کرنے کے بعد جو میں نہا کے فریش ہو کے کپڑے پہن کے آرام سے ریلیکس ہو کے کمرے میں ایسے جیسے آپ مجھے دیکھ رہے ہیں بیٹھ کے پرسکون ہو کے پھر بریک فاسٹ کرتی ہوں. اور بریک فاسٹ کر کے پھر اس کے بعد جو ہے نا میں اپنا یوٹیوب کا کام کرتی ہوں. جو بھی مجھے اپنا اسکرپٹ لکھنا ہوتا ہے وہ میں سوچتی ہوں, ایڈیٹنگ کرتی ہوں اور ویڈیو اپلوڈ کرتی ہوں. ٹھیک ہے, یہ سب کچھ کام ہونے کے بعد چونکہ پھر آپ تھوڑا سا تھک جاتے, ایگزاسٹ ہو سکتے, اپنی باڈی کو جو ہے نا تھوڑا سا ریلیکس کا بھی ٹائم دیجیے. اتنا مت اپنے آپ کو ایگزاسٹ کر لیجیے کہ نیکسٹ ڈے جو ہے نا آپ اپنے آپ کو تیار ہی نہ کر سکے. تو یہ سب کچھ کرنے کے بعد تھوڑی دیر کے لیے میں ریلیکس کرتی ہوں, لیٹ جاتی ہوں, کیونکہ بچے ابھی اسکول ہوتے ہیں تو بچوں کے اسکول آنے سے پہلے میں لیٹ جاتی ہوں. اور اس دن میری بیبی کی برتھ ڈے تھی, یہ دیکھیے جی. اور یہاں پر جو ہے نا میں نے صبح ٹائم 2 نفل بھی پڑھے تھے, کیونکہ جب بھی کسی بچے کی برتھ ڈے ہو تو ایک میٹھی چیز بنا کے ضرور بانٹے بچوں کو. دوسرا جو ہے نا شکرانے کے نفل ضرور پڑھا کرے, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے آپ کے بچے کو صحت و تندرست توانا بنایا اور آپ کو یہ خوشیاں دیکھنے کے قابل بنایا. تو میری تو روٹین ہے, میرے جب بھی عاشری ارحم کے برتھ ڈے ہوتی ہے تو میں نفل بھی پڑھتی ہوں, میٹھی چیز بھی بانٹتی ہوں. تو یہاں بھی میں نے اپنے بچے کو جو ہے نا وہ بیبی کو لے کے دی تھی کینڈیوں کا ڈبہ, اس نے اسکول میں بانٹی, صفائیاں بھی بنائی تھی وہ بھی بانٹی, اور میں نے نفل بھی پڑھے تھے. اور ان کے جانے کے بعد جو میں یہ سب کچھ کام کر کے ریلیکس ہو جاتی ہوں, ریسٹ بھی کرتی ہوں. چونکہ میرے ہسبینڈ بینک میں ہوتے ہیں, لنچ وہ گھر سے لے کے چلے جاتے ہیں, دوپہر ٹائم میں تازہ نہیں بناتی, تو میں بہت ریلیکس ہوتی. شام کو کھانا بنانا ہوتا ہے, تو جب بچوں کے آنے کے بعد ان کو کھانا وغیرہ دینے کے بعد پھر میں شام کے کھانے کی تیاری کرتی ہوں. تو اس طرح میں اپنی باڈی کو مینٹلی فزیکلی فٹ رکھتی ہوں, ریلیکس رکھتی ہوں. یہ ہے میری صفائی کی, گھر کی, بچوں کو مینیج کرنے کی ترتیب. کیا ہے, صرف صبح اٹھنے سے جو ہے نا مجھے یہ اتنا ٹائم مل جاتا ہے دوپہر میں فری, کہ میں اپنے آپ کو ریلیکس رکھتی ہوں. تو اگر آپ بھی صبح جلدی اٹھیں گے اور اٹھنے کے بعد سوئیں گے نہیں اور جلدی جلدی سارے کام نپٹا لیں گے, تو اس کے بعد فل دوپہر جو ہے نا اگر آپ لنچ تیار نہیں کرتی تو آپ کے لیے ٹائم ہی ٹائم ہوگا, اور ریسٹ کا ہی ٹائم ہوگا. تو یہ تھی میری ترتیب اور یہ تھا میرا ویلوگ, جو کہ آپ نے بہت ہی اچھا چھوٹا سا وظیفہ آپ کو بتایا. اس پہ ضرور امپلیمنٹ کیجیے گا اور کمپلیمنٹ مجھے ضرور دیجیے گا کہ کیسا آپ کو لگا. تو انشاءاللہ تعالیٰ پھر ملیں گے نیکسٹ ولاگ میں. تب تک آپ سے اجازت چاہتے ہیں. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. چینل پر نئے تو چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا, ویڈیو کو شیئر کیجیے گا. ایسے بہت ہی اچھے وظیفے میں آپ کے ساتھ اکثر شیئر کرتی رہتی ہوں, اور یہ وظیفے میرے 100% ہیں, کوئی فیک نہیں ہوتے ہیں. انشاءاللہ پھر ملیں گے نیکسٹ ولاگ میں. اللہ